खुशहाली और तरक्की के नए दौर का आगाज। मुल्की तारीख के तीसरे बड़े डैम दिया मीर भाषा की तामीर शुरू। आवाम को सस्ती बिजली और वाफर पानी मिलेगा। लाखों एकड़ पर फसलें काश हो सकेंगी। 4,500 मेगावाट सस्ती बिजली, 16,000 अफराद को रोजगार मिलेगा। वजीर आजम का साइट का दौरा। आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा, DGISI और चेयरमैन सीपेक अथॉरिटी भी हमरा थे। हमारी बदकिस्मती रही, हमने ये शॉर्ट टर्म के ऊपर फैसले किए 90 की दिहाई में। ये जो फैसले किए इंपोर्टेड फ्यूल के ऊपर बिजली बनाना, तब से फिर हमारी इंडस्ट्री के ऊपर भी इफेक्ट गया। इंडस्ट्रियलाइजेशन बजाय हमारी बढ़ने के, हम डी इंडस्ट्रियलाइज करते रहे। पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी डैम अब हम बनाने जा रहे हैं, दिया मीर भाषा डैम। इंशाअल्लाह ये हमारे मुल्क की सबसे बड़ी डैम हो। शॉर्ट टर्म फैसले, पाकिस्तान की बदकिस्मती। 90 की दिहाई में फर्नेस ऑयल से बिजली की पैदावार के गलत फैसले ने नुकसान पहुंचाया। वजीर आजम का इजलास में अवामी इज्तिमा से खिताब। कहा दिया मीर भाषा डैम पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा डैम होगा। पानी से बिजली बनेगी, ईंधन दरामद नहीं करना पड़ेगा, माहौल पर मनफी असरात मुरतब नहीं होंगे। दिया मीर भाषा डैम की तामीर के लिए काम करने वालों की सिक्योरिटी पाक फौज के सुपुर्द। 120 कंपनी तैनात करने की मंजूरी। महकमा दाखिला गिलगित बल्तिस्तान ने आइन के आर्टिकल 245 के तहत फौज तलब की। ज़रा के मुताबिक वज़ीर आज़म की हिदायत पर वफाकी काबीना से सर्कुलेशन के जरिए मंजूरी दी गई। नवाज शरीफ ने 3 साल कबल दिया मीर भाषा डैम मंसूबे को अमली शक्ल दी। मौजूदा हुकूमत डैम का क्रेडिट लेने की कोशिश कर रही है। मरियम औरंगजेब का रद्द अमल। आपका बस चले तो मुल्क बनाने का क्रेडिट भी नवाज शरीफ को दे दें। डैम बयानात से नहीं काम से बनता है जो इमरान खान ने शुरू किया। शहबाज गिल का लीगी तर्जुमान पर पलट कर वार। कराची वालों के लिए लोड शेडिंग का अजाब कम न हुआ। कई इलाकों में 8 से 10 घंटे की गैर इलानिया लोड शेडिंग जारी। शहरी गर्मी से निढाल, हुकूमत को दोहाइयाँ और बिलिंग की शिकायत भी उरूज पर हैं। वजीर आजम ने के इलेक्ट्रिक हुकाम को बुला लिया। लोड शेडिंग और टैरिफ पर बात होगी। बिजली की तलब 3500 मेगावाट, पैदावार 3200 मेगावाट है। दर्जा हरारत कम होगा तो लोड शेडिंग भी कम हो जाएगी। मानता हूं कराची में लोड शेडिंग हो रही है। CEO के इलेक्ट्रिक की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। ओवर बिलिंग का दिफा करते हुए कहा कराची में बिजली के रेट को खुद कम या बढ़ा नहीं सकते। कराची का टैरिफ मुल्क से 2.5 रुपये कम है। सिंध में गंदम बहरान सर उठाने लगा। कराची में आटा 6 रुपये किलो महंगा, कीमत 56 रुपये तक जा पहुंची। चक्की का आटा 64 रुपये का हो गया। रिटेल मार्केट में 2.5 नंबर आटे का 50 किलो का थैला 300 रुपये महंगा, 2,400 से सीधा 2,700 रुपये जा पहुंचा। फाइन आटे का थैला भी 200 रुपये महंगा। वज़ीर आज़म साहब गंदम खैबर पख्तूनख्वा से स्मगल हो रही है। साजिशी थ्योरी नहीं चलेगी, आपको 2 साल का हिसाब देना पड़ेगा। कमर जमान कायरा की गरज बरस। कहा पेट्रोल सस्ता हुआ मगर किसी को नहीं मिला। गंदम बहरान फिर सर उठा रहा है। चीनी की कीमतें बेकाबू हैं। क्या अभी तक किसी को सजा मिली है? उसामा बिन लादेन और बिलावल को धमकी पर वजाहत मांगी। पर्चे चेयरमैन खूब रट्टा लगाओ। पार्लियामेंट, मीडिया या अवामी फोरम, जहां पर चाहो मुझे बुलाओ। मुनाजरे के लिए तैयार हूँ। वफाकी वज़ीर मवासलात मुराद सईद का चेयरमैन पीपल्स पार्टी के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा बात वो कर सकता है जिसके गुनाहों पर GITs ना बनी हो। मुनाजरा वो कबूल करेगा जिसने उज़ैर बलोच जैसे लोग ना पाले। बेनज़ीर भुट्टो की वसीयत उनके ख़ानदान की मिरास है। बीबी की वसीयत सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में सबको दिखाई गई। वसीयत बीबी के घर में भी आवेज़ा है। मुर्तज़ा वहाब की अली ज़ैदी पर तनकीद। कहा अगर आपके ख़ानदान में किसी की फौतगी हो जाए तो क्या मैं वसीयत मांग सकता हूँ? सोशल मीडिया पर बिलावल भुट्टो के खिलाफ मुहिम चलाई जा रही है। शहरी रहमान सेनेट में बरस पड़ी। कहा आपने स्टील मिल्स और PTDC के मुलाजमीन निकाल दिए। PIA को तकरीर करके मार गिराया। अनोखे लाडले करप्ट तरीन होकर भी मुल्क से बाहर कैसे चले गए?
لیگی رہنما مشاہد اللہ نے بھی حکومت کو آڑے ہاتھوں لیا۔ چھٹا واٹر سپلائی ریفرنس، آصف زرداری سمیت 14 ملزمان پر فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ۔ کورونا کے پیش نظر سابق صدر کی عدالت پیشی سے معذرت، عدالت کا ویڈیو لنک کے ذریعے ملزمان پر فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ۔ نیب کو انتظامات کا حکم، آئندہ سماعت 4 اگست کو ہوگی۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو قتل کی دھمکیاں، مرزا افتخار الدین آغا پر فرد جرم عائد، ویڈیو بیان پر شرمندہ ہوں، تہ دل سے معذرت چاہتا ہوں۔ مرزا افتخار الدین کا موقف، آپ کو اعلیٰ عدلیہ کے بارے میں ایسی باتیں نہیں کرنا چاہیے تھی، معاف کر دیا تو پورے ملک کا سسٹم فیل ہو جائے گا۔ سپریم کورٹ کے ریمارکس، معافی کی استدعا مسترد۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس، سوئی ناردرن گیس پائپ لائن کو 1 ارب روپے جاری کرنے کی منظوری، رقم دیہات کو گیس کی فراہمی کے لیے استعمال ہوگی۔ جنوبی صنعتی زونز کے لیے 5 ترقیاتی منصوبوں کی بھی منظوری، مشیر خزانہ حفیظ شیخ گندم کے 82 لاکھ ٹن ذخائر محفوظ کرنے کا بھی کہہ دیا۔ سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے جانوروں کی خریداری، سندھ حکومت نے مویشی منڈیاں لگانے کی اجازت دے دی، بیوپاریوں سے ٹیکس نہ لینے کا فیصلہ، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے SOPs پر عمل شرط رکھ دی، بچوں کے داخلے پر مکمل پابندی ہوگی، جانوروں کو ذبح کرنے کے لیے مخصوص پوائنٹس بنانے کا بھی حکم۔ آئندہ کوئی آپ کے تار نہیں کاٹے گا، کمشنر کراچی کی یقین دہانی پر کیبل آپریٹرز ایسوسی ایشن کی ہڑتال ختم، چیئرمین ایسوسی ایشن خالد ارائی نے کہا کہ الیکٹرک اور کیبل آپریٹرز کے درمیان SOPs طے کیے جائیں گے، امید ہے آئندہ ہڑتال کی نوبت نہیں آئے گی۔ پاکستان ترکی شانہ بشانہ، وزیر اعظم کا ترکی کے یوم جمہوریت پر خصوصی پیغام، کہا 4 برس قبل ترک قوم نے جمہوری اداروں اور امن و استحکام کا دفاع کیا، پاکستان نے بھی جمہوریت کے خلاف اٹھنے والے اقدام کی مخالفت کی، باہمی تعلقات مضبوط رشتوں میں جڑے ہیں۔ انگلینڈ کے بدلتے موسم سے واقفیت کی کوشش، قومی کرکٹرز نے ڈربی شائر میں کیمپ لگا لیا، قومی کھلاڑیوں کی بیٹنگ، بولنگ اور فیلڈنگ کی پریکٹس، فزیکل ٹریننگ بھی جاری۔ اور لاہور سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں بادل برس پڑے، ہبس اور گرمی کا زور ٹوٹ گیا، محکمہ موسمیات کی بلائی پنجاب اور اسلام آباد سمیت ملک کے مختلف علاقوں میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشگوئی۔ محافظ ہونا چاہیے صدر کو، جس کی ذمہ داری بھی ہے آئینی طور پہ بھی، اخلاقی طور پہ بھی، کہ وہ سب پارٹیوں کے، سب عوام کا ترجمان اور محافظ ہونا چاہیے۔ بدقسمتی سے ہمارے صدر صاحب جو ہیں وہ نہ 22 کروڑ عوام کا کوئی ترجمانی کر رہے ہیں بدقسمتی سے، نہ جو ہے وہ پارلیمنٹ کی جو سپرمیسی ہے اس کی تحفظ کر رہے ہیں، اور نہ وہ جو فیڈریٹنگ یونٹس نے اس کے حقوق کی ترجمانی کریں۔ صدر صاحب جو ہیں، جناب چیئرمین صاحب، صدر صاحب سے ہماری یہ گزارش ہے کہ اس ملک کے عوام اور پولیٹیکل پارٹیاں کیا کہہ رہے ہیں اس کے بارے میں، اس حکومت کے بارے میں۔ مہنگائی اس ملک کے تاریخ کے بہت ہی عام ایسی عادت میں ہے کہ لوگوں کی بس کی بات نہیں ہے۔ یہ روٹی اس کی، چینی اس کی، کوئی گھی ہو، کوئی ٹرانسپورٹ کے کرائے ہو، چاہے وہ بجلی کا بل ہو، گیس کا بل ہو، سب کچھ مہنگا ہو چکے ہیں۔ صدر صاحب نے آج تک جو ہے اس پہ کوئی ایک لفظ بھی ادا نہیں کیا۔ ایک لفظ جو ہے اگر اس نے ادا کیا ہے تو میں اپنے الفاظ واپس دے دوں گا۔ بلوچستان و پاٹھا میں لوگ 70% غربت کی لکیر سے، پاورٹی لائن سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں۔ جناب چیئرمین صاحب، یہ حالت ہے کہ
मीडिया जो है वो उस पे ऐसे कदगन है कि मार्शलाई हुकूमतों में भी इतना नहीं था जितना अब है। वन साइडेड जो है सारी मीडिया जो है वो